Saturday. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. हाजुरले आप लोग देख ही रहे हैं कि मैं अभी फजर की नमाज़ के लिए मस्जिद जा रहा हूँ, जो कि मेरा रूम उस तरफ पड़ता है और इसी रास्ते से मैं नमाज़ के लिए आता हूँ मस्जिद। वैसे तो सुबह सुबह उठने में मुझे बहुत, सिर्फ हमको ही नहीं हर किसी को उठने में बहुत ही दिक्कत होती है, क्योंकि कहता है ना कि जो सो गया सो खो गया। तो इसलिए सुबह उठना सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है, और इसी बहाने अगर कहीं हम 10 मिनट 15 मिनट निकाल कर अगर कहीं खुदा को याद कर लेते हैं, 2 रकात सिर्फ नमाज फ़जर की रहती है, वो अगर कहीं हम लोग पढ़ लेते हैं तो इससे हमारी दुनियावी और आखिरत के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है। और मेरे साथ देख रहे हैं ये लोग भी जा रहे हैं नमाज़ के लिए ही, और इनमें से ही हम एक इंसान हैं। अगर कहीं अपनी नींद को, अपने सुकून को थोड़ी देर, अपनी दुनियावी चीज़ों को थोड़ी देर साइड में रख कर ये फ़जर की वक्त ख़ुद को अगर कहीं खुदा के अगर के हवाले कर रहे हैं, तो अगर कहीं ये कर सकते हैं तो हम भी इंसान हैं, इनके जैसे हम भी हैं, तो हम भी कर सकते हैं। ये हौसला और ये बुलंद हम लोगों को ही रखना है, क्योंकि किसी की कामयाबी देखकर अगर कहीं उस कामयाबी के पीछे अगर कहीं भागना ही है, तो उस कामयाबी को देखते हुए उस इंसान को भी देखना बहुत ज़रूरी है कि उस इंसान ने अपनी ज़िंदगी में कितना संघर्ष किया है, कितनी मुसीबतों से, कितनी परेशानियों से वो गुज़रा है, कैसे कैसे नेक काम किए हैं। क्योंकि कामयाबी हर इंसान को ऐसे ही नहीं मिल जाता, उसके लिए भी बहुत ही कठिनाई सिचुएशन से गुज़रना पड़ता है। इसलिए, और हाँ, मैं एक बात बता दूँ आपको कि मैं रोज़ फ़जर की नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद में नहीं आता, क्योंकि मेरा जो रूम है उससे थोड़ी दूर है। पर मैं कोशिश करता हूँ, हमेशा कोशिश करता हूँ कि या अल्लाह कि मैं मस्जिद में आके अपनी फ़जर की नमाज़ में मस्जिद में आके पढूँ, मुझे रूम में पढ़ना ना पड़े। पर क्या करूँ, परदेश में हूँ मैं। अगर कहीं 12 बजे का मेरा अगर कहीं शेड्यूल रहता है काम का, ड्यूटी का, अगर कहीं मेरा 12 बजे का शेड्यूल रहता है, तो मैं उस हिसाब से कभी रात को 2 बजे सोता हूँ, क्योंकि 12 बजे से आते आते 12:30 और खाना वगैरह खाते होते थोड़ा फ्रेश और फ़ोन वगैरह चलाते घर पर बातचीत करते उड़ते में 2 बज जाता है। और 2 बजे अगर मैं सोता हूँ तो फ़जर के वक्त उठने में मुझे थोड़ा मुश्किल भी हो जाता है। फिर भी मैं कैसे न कैसे कुछ न कुछ अलार्म वगैरह लगा कर सोता हूँ, और अपने वक्त को निकाल कर मैं मस्जिद ना आकर बल्कि मैं वहीं पर नमाज़ पढ़ लेता हूँ। और नमाज़ पढ़ के 2 रकात नमाज़ पढ़ के जैसे ही मैं फ़ारिग होता हूँ फ़ौरन फिर से मैं सो जाता हूँ, क्योंकि मुझे ड्यूटी पर आना रहता है और मेरा नमाज़ का वक्त हो गया, शायद मैं छूट जाए, इसलिए मैं रखता हूँ।
ये अभी का जो मौसम है, जो कहते हैं ना सुबह का वक्त, ज़रूरत ही नहीं है। अगर कहीं नमाज के बाद अगर कहीं आप फारिग हो जाते हो और इस वक्त की इस वक्त की नेचर जो है एकदम फ्रेश रहती है। इससे सेहत भी और आपकी दुनियावी और आखिरत भी दोनों ही अल्लाह सुब्हान तआला वसल के फजल करम से दोनों ही इतना बेहतरीन, इतना सुकून मिलता है कि क्या बताऊँ मैं आपको। कोशिश है कि अल्लाह करे कि मुझे हर फजर की नमाज के लिए वो मस्जिद बुलाए। मेरी कितनी भी मुश्किलात हो, कितनी भी थकावट हो, पर वो मुझे मस्जिद बुलाए। मैं खुद के लिए भी दुआ करता हूँ और आप लोगों के लिए भी दुआ करूँगा कि आप लोग भी नमाज के पाबंद हो, है ना। क्योंकि एक हम ही नहीं हैं, मेरे साथ देख रहे हैं बहुत सारे लोग हैं जो अपने अपने घर को छोड़कर मस्जिद को आते हैं नमाज पढ़ने के लिए इस वक्त, फजर के वक्त। और फजर से फारिग होने के बाद जो सोने का मज़ा है ना, अल्लाह क्या बताऊँ। सच में बहुत सुकून की नींद आती है। सोने से पहले उठने में भी बहुत सुकून ही मिलता है, उतना तो नहीं, पर जाओ कि ना जाओ, जाओ कि ना जाओ, जाओ कि ना जाओ, ऐसा ख़यालात आता रहता है। पर वो ख़यालात शैतानी रहता है, वो तो बहकावे हुए वाला ख़यालात रहता है। पर अब फजर की नमाज के बाद अगर कहीं सोने का जो मज़ा है उसका हालात ही कुछ अलग है। अगर कहीं आप सो जाओ तो कहते हैं ना कि सोने के बाद क्या पता कल का सुबह देखोगे या नहीं देखोगे। वही है, अगर कहीं ना भी देखे, अगर कहीं कब्र में अगर कहीं एक बार ही उठना पड़े तो क्या ही गम है। कह सकते हैं ना फ़क्र से कि हाँ फजर की नमाज़ पढ़ कर आया हूँ। और चाहे ऐसा की नमाज़ पढ़ने के बाद आप सो जाओ तो फिर भी अगर कहीं आप कल की सुबह ना देखो तो आप फ़क्र से कह सकते हो ना, यार मैं तो इशा की नमाज़ पढ़ कर आया हूँ। तो वही बात है, नमाज से एक हिम्मत, एक जज्बात मिलती है इंसानों को, जो कि हम मुसलमानों पर फ़र्ज़ है। और इस चीज़ से हमें एक घमंड भी होता है कि अल्लाह ताला हमें हर चीज़ से, हर गुनाह से बचाए रखेंगे। और ख़ुद में भी एक यकीन होता है कि आगे जो गलत रास्ता है उस रास्ते से हम बचेंगे तो हमारे पीछे जितने भी लोग जो मुझे जानते हैं वो लोग भी अपने आप को बचाए रखेंगे। क्योंकि एक कहावत है कि जैसा तुम चलोगे तुमसे छोटे जो हैं वही सीखेंगे और वही दोहराएंगे। तो कहता है ना, जो जैसा जड़ होता है वैसा ही ना उसका दरख्त का
फल मिलेगा, वही बात है। क्योंकि अभी का जनरेशन ऐसा है कि इंसान अंदर से कुछ और बाहर से कुछ और रहता है। तुम अगर कहीं किसी को समझाने भी जाओ, तुम किसी को अच्छे बातें भी बताने जाओ, किसी को कहो कि देखो ये रास्ता गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस रास्ते से मैं गुज़र चुका हूँ। इस रास्ते ने मुझे इतना ठोकर, इतना जलील, इतना बेइज्जत किया है। उस रास्ते पर तुम मत चलो। तुम किसी को कहने जाओ, तुम किसी को समझाने जाओ, वो बेशक तुम्हारी बात को नहीं सुनेगा, वो उस रास्ते पर ही चलेगा क्योंकि उसे लगता है कि वो बेहतर है। तो उस लायक होने के लिए, उस बात पर कोई मेरे बातों को, कोई आपकी बातों पर अमल करे, उस लायक हमको खुद से अपनी तैयारी मजबूत करनी पड़ेगी, ताकि हम अगर कहीं किसी को कहे तो वो बात हमारी यकीन करे, आपकी यकीन करे। क्योंकि अभी के जनरेशन में तो बहुत ही मुश्किल है ना, किसी को कुछ बताना, कुछ समझाना और अपनी अच्छाई पेश करना। क्योंकि सच को सच साबित करने के लिए दो लोगों को होना बहुत ज़रूरी है। एक वो जो सच सुन सके और एक वो जो सच कहने की हिम्मत कर सके। ये भी मैंने मूवी से सुना है, तो मुझे ये अच्छा लगा, ये लाइन मुझे अच्छा लगा, तो मैंने आज यूज़ किया है उस वर्ड को, क्योंकि सच है ये बात। हम देख रहे हैं कितना शानदार मौसम है ना। मौसम तो है ही है, पर नज़ारा ही कुछ अलग लगता है सुबह सुबह इस तरह चलना। पर क्या करूँ यार, अल्लाह उसी को पसंद करता है जो खुद पे हिम्मत करता हो, खुद से कुछ करने का जज्बा रखता हो। वरना तो उन्होंने, अल्लाह ताला ने तो सबको इजाज़त दे दिया है, हर एक इंसान को कह दिया है तुम्हारे पास रास्ता खुद है, खुद तुम्हारा रास्ता है। जिसे चाहो, जैसे चाहो, जिस तरफ चाहो उस तरफ चाहो, तुम खुद फैसला ले सकते हो। इधर जाओ तो तुम्हारा ही रास्ता है, इधर जाओ तो ये भी तुम्हारा ही रास्ता है, सीधे जाओ वो भी तुम्हारा ही रास्ता है। तुम जो भी रास्ता अपनाओ, जहाँ भी जाओ, जैसे भी जाओ, जैसे भी रहो, अगर कहीं तुम मेरे नेक बंदे हुए तो मैं तुम्हें उस चीज़ से, आने वाली परेशानी से हिफाजत करूँगा। और अगर नेक बंदे ना भी हुए, नीयत अगर कहीं तुम्हारी साफ़ है, जो रास्ता तुमने अपनाया है उस रास्ते पर हमेशा तुम्हारी हिफाजत करूँगा। तो आप लोग भी इस बात पर अमल करें और हमें भी दुआएं दे कि जो भी हूँ आज, जैसा भी हूँ, अल्लाह के रहम करम से अब तक तो ठीक ही हूँ और आगे भी इससे और बेहतर बनूँ। जो मेरा कल था वो मेरा कल कुछ अच्छा गुज़रा तो नहीं है, और जो मेरा आने वाला कल है, दुआ करता हूँ कि मेरा और आप सबका अच्छा ही जाए। क्योंकि ये जो सोशल मीडिया है ना, जो सोशल मीडिया है ये एक दिखावटी चीज़ है। ये सोशल मीडिया जो है ना, ये एक दिखावटी चीज़ है। और इसका एक एडवांटेज, इसका एक फ़ायदा क्या है कि भले ये दिखावटी हो, भले ही ये नाम और शोहरत के लिए ये मशहूर हो,
پر اس کو اگر کہیں صحیح طریقے سے اگر کوئی استعمال کرے تو یہ بھی بہت ہی اچھا ہے۔ اب دیکھو نام اور فیم ہر کوئی چاہتا ہے، کامیابی ہر کوئی چاہتا ہے، دو لوگ مجھے پہچانے آپ کو پہچانے، یہ ہر کوئی جانتا ہے اور یہ ہر کوئی چاہتا ہے، بھلے وہ دکھاوٹی ہی کیوں نہ ہو، بھلے وہ دکھانے کے لیے ہی کیوں نہ ہو، پر ہے تو صحیح نا۔ اگر کہ میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، اگر کہ میں یہ ویڈیو بنانے کے لیے اگر کہ میں فجر کی نماز پڑھنے گیا، مسجد سے فارغ ہو کر آیا، تو مجھے اس سوشل میڈیا سے سوشل میڈیا کے ذریعے مجھے ایک فائدہ کیا ملا کہ میں آپ لوگوں کو پہنچاؤں، آپ لوگ مجھے دیکھیں، اور آپ کے ہی بدولت مجھے مسجد کا دروازہ سننے کو ملا، خدا سے ملنے کا موقع ملا، اس کے گھر گیا، ان سے باتیں کی، ان سے میں نے اپنی فریاد کی، اپنے لیے دعا کیا، آپ لوگوں کے لیے دعا کیا۔ یہ دکھاوٹی ہے، یہ دکھاوٹی دنیا ہے، اور یہ دکھانے کے ذریعے ہی کم سے کم میں اپنے رب سے مل کر آیا ہوں۔ اس صبح کے وقت جو دیکھ رہے کتنا سکون مل رہا ہے، ایک دم سناٹا ہے۔ تو آپ بھی دکھاوٹی کرو، آپ بھی دکھاؤ، خوب دکھاؤ، ایسے دکھاؤ جیسے کہ آپ کو کیا لگے کہ یار کل میں نے نماز پڑھی تھی، اور آنے والے کل میں بھی مجھے نماز پڑھنا ہے، کیونکہ میں نے کسی کو دکھایا تھا کہ دیکھو میں کتنا بڑا نمازی ہوں، کتنا مہان ہوں، کتنا نیک ہوں۔ آپ بھی کرو ایسا، اور پھر دیکھو اس دکھاوٹی میں جب آپ کے آنے والے کل جب آپ کو یہ احساس ہو جائے گا کہ نہیں یار میں نے دکھاوٹی کے لیے ہی اگر کیا تھا، تو کل کو اگر کہ میں وہ چیز نہ کروں گا تو میرے دوست، میرے یار، میرے رشتہ دار، میرے بھائی، میرے بہن، جتنے بھی لوگ میرے چاہنے والے وہ سب مجھ پر ہنسیں گے۔ کل ہو کے میرے رب مجھ پر تو ہم کیا کرتے ہیں، مجھے تو اتنی اچھی طریقے سے اردو زبان بھی نہیں آتی ہے بولنے نا، تو اس لیے میں تھوڑا ہچکچا جاتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کرے کہ میں بولنا کچھ اور چاہتا ہوں لیکن میری زبان سے کچھ اور ہی لفظ نکل جاتا ہے، تو کیونکہ میرے پاس اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے بولنے کا۔ تو آپ لوگ بھی دکھاوٹی کرو، کیونکہ دکھاوٹی سے ہی تو کم سے کم آپ کے اندر وہ جذبات آئے گا، آپ کے اندر وہ حوصلہ آئے گا، کیونکہ بہانہ کچھ بھی ہو، ارادہ کچھ بھی ہو، پر آپ مسجد کے راستے تو جا رہے ہیں نا، آپ مسجد کے اور تو پڑھ رہے ہیں نا، مسجد کے اندر آپ ماحول تو بنا رہے ہیں نا، وہاں پر جانے کے بعد آپ لوگوں سے مل تو رہے ہیں نا، آپ کو یہ احساس تو ہو رہا ہے نا کہ ہاں واقعی ہی نماز پڑھنی چاہیے، کتنی فضیلت والی چیز ہے، واقعی مجھے نماز پڑھنی چاہیے، واقعی مجھے صحیح راستے پر چلنا چاہیے۔ اب دکھاوٹی کے لیے ہی کرو، پر کرو، پھر دیکھو وہ دھیرے دھیرے آپ کے اندر، آپ کے دلوں میں، آپ کے دماغوں میں اس قدر بیٹھ جائے گا کہ آپ کو ایک دن احساس ہو جائے گا کہ ہاں میرا ہی رب جو بھی بہانہ، جو بھی کارن آخر مجھے مسجد تک لے کر آیا، آخر لے کر تو آیا کیونکہ انہوں نے مجھے پسند کیا، آپ کو انہوں نے پسند کیا، آپ بھی کرو، کیونکہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں نا، تو ہم لوگ ایک دم کیا ہوتا ہے، ہمارے آگے پیچھے دائیں بائیں کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بھی نظر نہیں آتا، نہ کسی کو دیکھ سکتے ہو، نہ کسی کو کہہ سکتے، کچھ بھی نہیں، پھر بھی انسان کے اندر جو وسوسہ چیز آتی ہے کہ یار میں نے یہ کیا تھا، یار میں نے وہ کیا تھا، یار میں نے یہ کرنا ہے، یار میں نے وہ کرنا ہے۔ امام صاحب ایک طرف اپنی نماز پڑھا رہے ہوتے ہیں
اور ہم لوگ چپ چاپ صرف اس کو سن رہے ہوتے ہیں، اور اس کو سنتے وقت ہم لوگ کے ذہن میں شیطان جو ہے وہ وسوسے چیز، نہ جانے نہ ہونے والی بھی چیز ہم لوگ کے دماغ اور ہم لوگ کے دلوں میں وہ خیال آتا رہتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم وہ نماز کو چھوڑ دیں، وہیں پر ہم اس سے بھاگ آئے، ہم سے نہیں ہوگا کیونکہ میں بہت غلط ہوں، میں بہت برا ہوں۔ میں جب نماز پڑھنے جاتا ہوں تو نہ جانے میرے اندر کیسی کیسی خیالات آنے لگتا ہے، نہ جانے میں کس کس چیزوں کے پیچھے بھاگنے لگتا ہوں۔ اس لیے میں نماز نہیں پڑھوں گا کیونکہ میں اس لائق نہیں ہوں، مجھ سے نہیں ہوگا کیونکہ مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ یہ سب بکواس ہے۔ ایسا ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے، کیونکہ جو چیز ہمیں پانے کی چاہت ہو، اس چیز کو پانے کے لیے اگر کہیں ہم کسی سے لڑیں گے نہیں، ہم کسی سے فائٹ نہیں کریں گے تو وہ چیز مجھے حاصل ہوگا کیسے؟ اور یہ نماز کے دوران جو وسوسہ جو چیز ہے وہ جو آتی ہے، وہ ایک شیطان سے فائٹ ہے، وہ ایک شیطان سے لڑنے کی حوصلہ ہے، اور ہمیں ان سے لڑ کر اپنے دل اور دماغ کو یہ ظاہر کرنا ہے کہ ہمیں لوگوں سے زیادہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ لوگ مجھے باہر سے دیکھ رہے ہیں، باہر کے حالاتوں سے دیکھ رہے ہیں، لیکن میرا رب مجھے اندر سے دیکھ رہا ہے، میرے اندر کی فیلنگ کو دیکھ رہا ہے، میرے اندر چھپی ہوئی جذباتوں کو دیکھ رہا ہے، میرے اندر کی نیت کو دیکھ رہا ہے۔ آپ اس چیز سے لڑو، آپ جب نماز پڑھو گے نا تو آپ اس چیز سے لڑو گے تو آپ کو سکون ملے گا، کیونکہ رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ آپ مجھے دیکھ رہے ہو، کیوں دیکھ رہے ہو آپ مجھے؟ میں جو بھی کہہ رہا ہوں، کچھ بھی کہہ رہا ہوں، آپ مجھے دیکھ رہے ہو اور میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، تو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کون کیا کہہ رہا ہے اور کیوں کہہ رہا ہے اور کیوں دیکھ رہا ہے۔ فرق اس سے پڑتا ہے کہ میں کیا دکھانا چاہتا ہوں، میرا رب کیا چاہتا ہے، اور اس چیز سے لڑنے میں ہی مزہ ہے۔ کسی کو پانے کے لیے نہیں لڑو گے تو اس چیز کو حاصل کرنے میں مزہ نہیں آئے گا۔ وہ چیز اگر کہ تمہیں مل بھی جائے تو تمہیں اس کی قدر نہیں ہوگی۔ تو اس لیے کہتا ہوں کہ یہ دنیا جو ہے دکھاوٹی ہے، اس دنیا کے اندر اتنا بھی گھل مل نہیں جانا ہے جس کی وجہ سے ہم اپنے رب کو بھول جائے، ہم اپنے دین کو بھول جائے، ہم اپنے آگے والے کل کو بھول جائے۔ آپ اور ہم سب ایک کہتے ہیں کٹ پتلی ہے، وہ کٹ پتلی ہے، اور آپ کو بھی اس کٹ پتلی کی ہی طرح آپ کو بھی فائدہ لینا ہے۔ آپ بھی دکھاوٹی زندگی جیو، آپ بھی دنیا کو دکھاؤ، آپ بھی دنیا کو بتاؤ کہ میں یہ ہوں، وہ ہوں، ایسا ہوں، ویسا ہوں، پر نیت اچھی ہونی چاہیے، کیونکہ اس ذریعے سے کیا پتہ آپ سچ میں ایک اچھے انسان بن سکتے ہو، آپ سچ میں ایک اچھے راستے پر چل سکتے ہو، آپ سچ میں ایک اچھی منزل حاصل کر سکتے ہو۔ کرو جو کرنا ہے کرو، کیونکہ میرا رب مجھے اجازت اور آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ کو جو کرنا ہے کرو۔ سنبھالنے والا رب ہے، وہ آپ کو بھی سنبھالیں گے اور وہ ہمیں بھی سنبھالیں گے، کیونکہ انسان غلطی کر ہی سیکھتا ہے۔ آج میں کیا بول رہا ہوں، کیوں بول رہا ہوں، کیا اپلوڈ کروں گا، میرا اس سے کیا رزلٹ آئے گا، میں اس سے کیا سیکھوں گا۔ جو چیز میں نے ابھی بولی ہے میں خود اسے دیکھوں گا اور میں خود سمجھنے کی کوشش کروں گا کہ میں نے کیا صحیح کہا ہے، کیا غلط کہا ہے۔ تو اس کو میں دیکھ کر بار بار دیکھوں گا، کیونکہ بار بار کسی اور کی ویڈیو کو دیکھنا اس سے اچھا خود کو کوشش کرنے میں زیادہ اگر کہ میں مصروف رکھوں گا تو مجھے بولنے کا جو حوصلہ اندر آئے گا وہ بھی میرا امپروو، کیا بولتے اس کو، نہیں آتا ہے،
اچھا ٹھیک ہے یار، ابھی کے لیے اتنا ہی، میں آپ سے پھر ملوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔